हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आजकल ये कहना पड़ता है शायद। तो काफ़ी दिनों से मैंने एक वीडियो नहीं बनाई थी, तो सोचा आज वीडियो एक बनाऊं। वीकेंड था तो अब वीडियो व्लॉग नहीं बना रहा, बल्कि इस दफ़ा मैंने सोचा कि कोई पहले मेरे यहाँ पे तीन किस्म के मेरी वीडियोस आती हैं, एक व्लॉग्स और एक स्कॉलरशिप्स या टेक से रिलेटेड चीज़ें। और पहले कोरोना के दिनों में कोरोना सीरीज था, तो स्कॉलरशिप्स और टेक्स टेक पे मैंने सोचा उससे रिलेटेड कोई काम करते हैं। तो मैं आजकल एक चीज देख रहा था और काम में बिजी था, तो उस वजह से वीडियो नहीं बना सका। तो आज आप लोगों को एक नया तरीका सिखाऊंगा, बताऊंगा बल्कि, कि एक न्यू प्लेटफॉर्म आजकल बहुत उरूज पे है क्रिप्टो करेंसी के लिए हवाले से, इथीरियम के हवाले से। मतलब आप कैसे मतलब अर्निंग कर सकते हैं। तो वो प्लेटफॉर्म है फोरसाज। ये अभी 2020 फरवरी में ये एक सिस्टम लॉन्च हुआ है, इसको सिस्टम भी कह सकते हैं, फोरसाज। तो इसकी जो रेटिंग है इस वक्त टॉप पे जा रही है गूगल सर्च और हर जगह पे, और इसको इतने लोग ज्वाइन कर रहे हैं डेली बेसिस पे। अभी मैं वो सारी डिटेल्स आपको आगे बताऊंगा। तो बेसिकली इससे रिलेटेड इंग्लिश में बहुत ज़्यादा वीडियोस हैं, और काफी लोग गाइड भी कर रहे हैं दूसरों को। तो उर्दू में इससे रिलेटेड कोई वीडियोस बहुत कम थी, तो मैंने सोचा जो उर्दू के ऑडियंस हैं, खासकर हमारे पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश वगैरह के, तो वहाँ के जो अगर कोई बंदा ज्वाइन करना चाहता है तो उसके लिए फायदा हो, इस वजह से मैं ये उर्दू में बना रहा हूँ। तो ये फोरसाज एक डिसेंट्रलाइज्ड, जैसे आपको यहाँ दिख रहा है कि 100% डिसेंट्रलाइज्ड एक सिस्टम है। तो इसमें जाने से पहले हम इसका जरा एक बैकग्राउंड देख लें कि ये कैसे काम करता है। तो बेसिकली आपने क्रिप्टो करेंसी के बारे में सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आपको खुद पहले थोड़ा रिसर्च वगैरह करनी पड़ेगी। हम इसमें बहुत शॉर्ट करके बताना चाह रहे हैं। तो क्रिप्टो करेंसी में सबसे जो टॉप पे है वो है बिटकॉइन। तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है बिटकॉइन में सब वन बिटकॉइन इस वक्त 11,573 के बराबर है। और उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है वो है इथीरियम। इथीरियम अभी थोड़ी देर पहले तक तो 390 था, ये ऊपर नीचे सेकेंड्स में ऊपर नीचे हो रहे हैं। आपको यहाँ वैल्यूज भी चेंज होती नजर आएंगी। जो इथीरियम है वो $385 के बराबर है, वन इथीरियम। तो ये जो प्लेटफॉर्म है ये इथीरियम के ऊपर काम करता है। और इसके थ्रू कैसे अर्निंग की जाती है, तो ये हम आपको इसमें डिटेल में आगे बता देंगे। तो ये जो प्लेटफॉर्म है 2020 में लॉन्च हुआ था, और यहाँ पे आप इन्वेस्ट करके बहुत ज़्यादा पैसे इस वक्त लोग कमा रहे हैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू। और ख़ास कर मैं इसके डिटेल्स बताने से पहले आपको ये बताऊंगा कि ये उन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है जो जिनकी नेटवर्किंग ज़्यादा तेज़ है, जो नेटवर्किंग करने में, एफिलिएट मार्केटिंग में तेज़ हैं, और उनके लिंक्स हैं, वो लोगों को कायल कर सकते हैं। इस तरह के बंदों के लिए ये बहुत ही बेस्ट चीज है। तो अब ये इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन भी हो तो आप कमेंट्स में बाद में बता सकते हैं, हम आपको जवाब देंगे। तो अभी आगे चलते हैं कि ये काम है क्या, काम कैसे करता है, और कैसे बंदे कमा सकते हैं, कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसमें लॉग इन में जाने से पहले हम इसके ज़रा नीचे डिटेल्स चेक करते हैं कि आप खुद भी इसको चेक कर सकते हैं। ज़ीरो रिस्क है ये, 100% डिसेंट्रलाइज। डिसेंट्रलाइज का ये मतलब होता है कि ये ब्लॉकचेन पे एक्चुअली काम करता है, क्रिप्टो करेंसी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स के थ्रू। तो डिसेंट्रलाइज का मतलब ये है कि ये किसी के कंट्रोल में नहीं है, यानी जिसने इवन बनाया है इसको, वो भी इसको कंट्रोल नहीं कर सकता। बस एक दफा ये रन हुआ है ये सिस्टम और ये चल रहा है। तो ये के थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट कोई कुछ भी नहीं है, ये डायरेक्ट ये रन करके इन्होंने छोड़ दिया, और ये वॉलेट टू वॉलेट बंद, वो पर्सन टू पर्सन डायरेक्ट ट्रांजैक्शंस होती हैं। अभी फरवरी के एंड में
यानी मार्च 2020 में ये लॉन्च हुआ है और अभी तक आप देख सकते हैं 8,43,000 लोगों ने इसको ज्वाइन किया है और आज ही के दिन पास 24 आवर्स में 6,099 बंदों ने इसको ज्वाइन किया है और टोटल इथेरियम इतने लोगों ने कमाए हैं और डॉलर्स में इतने कमाए हैं डेली डेली अर्निंग्स डेली लोग इतने कमा रहे हैं। अच्छा, तो और अभी तक ये कुछ आईडीज नीचे आपको नजर आ रही हैं किस बंदे ने कितने, मसलन ये मुख्तलिफ आईडीज हैं। मसलन ये आईडी नंबर 8648 ने अभी तक ये इतने इतने डॉलर कमाए हैं, इतनी इथीरियम कमाए हैं। और इस तरह ये और आईडीज हैं, ये सब आप देख सकते हैं। खैर ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है, आगे जाके मैं आपको, हाँ आप खुद भी ये यहाँ पे देख सकते हैं। अब ये काम कैसे करता है मैं जस्ट आपको वो बताऊंगा। अच्छा, लॉग इन का तरीका मैं आपको एंड में बताऊंगा। तो इंफॉर्मेशन, ये जनाब इसका लेआउट है मेन पैनल यहाँ पे। ये है फॉरजाज, कोई भी बंदा मतलब यहाँ हम कोई भी आईडी लिख सकते हैं। मसलन जितने पार्टिसिपेंट्स यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी की भी आईडी आप, मसलन मैं रेंडमली कोई लिखता हूँ, मसलन ये क्लिक किया लेकिन इतने ज्यादा बंदे ने ये किया, मसलन देखते हैं ये पता नहीं किसकी आईडी है और पता नहीं ये कौन है, काम नहीं कर रहा है। चलो एक और कोई आईडी उठाते हैं, नीचे यहाँ कोई सर्च किया हुआ, तो ये क्या किसका पता नहीं। तो यही आईडी, चलो समझाने के लिए यही काफी है। तो ये एक बंदे की आईडी है, हो सकता है मेरी भी हो, मैंने भी ज्वाइन किया इस प्लेटफॉर्म को। तो ये है कि इसके डिटेल मैं आपको बताता हूँ। ये इसका लेआउट है, इसमें यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन आपको नजर आ रही है कि भाई इतने बंदों ने ज्वाइन किया है, टोटल लास्ट 24 आवर्स में इतने बंदों ने किया है, इतने कमाए हैं डॉलर्स, इतने इथीरियम कमाए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि साइड पे आईडी नंबर के नीचे इतने, इस बंदे के थ्रू कितने बंदे रेफर इसने रेफर किए और डॉलर्स कितने कमाए और इथीरियम कितने कमाए। अब इसके अंदर एक है फोर्साज X3 और एक नीचे है ये फोर्साज X4। अब ये क्या है, फोर्साज X3 यानी ये दो हिस्सों में तकसीम है। एक को हम यानी एग्जांपल के तौर पे वर्किंग और नॉन वर्किंग कह सकते हैं। मैं अपनी तरफ से ये बोल रहा हूँ कि एक बंदा वर्किंग करता है, इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करने के बाद काम करता है, तो उसकी अर्निंग यानी X3 से यानी बहुत तेज होती है और ज्यादा होती है। और कुछ लोग कहते हैं कि यार ये हम रेफर नहीं करेंगे, तो उनके लिए X4 सही है, मतलब काम नहीं करेंगे, बस इन्वेस्ट करके जस्ट रखें और उनके इनकम आ जाए, तो वो X4 को ज्यादा प्रेफर करते हैं। मतलब ये सिस्टम दोनों साथ साथ चलते हैं। तो इसको ज्वाइन करने की जो इनिशियल आपको चाहिए होते हैं वो 0.05 इथेरियम चाहिए होते हैं, क्योंकि ये ऊपर का ए फर्स्ट और नीचे का फर्स्ट एक साथ खुलता है और दोनों का प्राइस यानी अब इसके ऊपर प्राइस लिखी हुई है ये, तो इथेरियम में, तो ये प्राइस यानी 0.05 इथेरियम आपके पास हो तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, यानी स्टार्ट कर सकते हैं। ऊपर से 12 लेवल है, नीचे 12 लेवल है और हर लेवल पिछले लेवल से डबल उसका उसकी प्राइस है इथेरियम में। आप देख सकते हैं 0.1 0.2 0.4 0.8 इसी तरह 51 इथेरियम तक। अच्छा, अब इसमें कमाई कैसे कर सकते हैं, रेफरल एफिलिएट मार्केटिंग आपने सुना होगा। अब रेफरेंसेस यानी आपने रेफर करने हैं बंदों को, फॉर ये X3 रेफर पे काम करता है और ये जो X4 है ये नॉन वर्किंग है, इसमें रेफर ना भी करें तो आपकी इनकम हो जाती है। तो ये जो आईडी है इस बंदे ने अभी तक, मसलन ये देख सकते हैं कि अभी अभी उसने ज्वाइन किया है और इसने अभी तक किसी बंदे को रेफर नहीं किया, 0 बंदे हैं। और फिर भी उसने अभी $19 इसके पास आ गए हैं। वो कैसे आए हैं, ये नीचे आप देख सकते हैं, फोर्साज X4 से आए हैं, X3 से कुछ भी नहीं आया अभी तक, क्योंकि उसने अभी काम नहीं किया।
اب کام کیسے کرتے ہیں کہ اب آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، سب سے پہلے یہ سلاٹ خریدنی ہوتی ہے، جتنے زیادہ سلاٹ خریدیں گے اتنی زیادہ انکم ہونے کا چانس ہوتا ہے۔ تو اب یعنی اس بندے کے پاس مثلا کسی کے پاس پیسہ شروع میں کم لگانا چاہے، وہ یعنی منیمم سے شروع کرنا چاہے، تو سب سے پہلے یہ سلاٹ اوپن کرے گا، اوپر کا فرسٹ اور نیچے کا فرسٹ ایک ساتھ ہی کھلیں گے 0.05 ایتھیریم پہ۔ اب کیا ہوگا، اب ورکنگ کیسے کرے گا یہ بندہ، ایفلیٹ لنک کہتے ہیں۔ اب یہاں پہ سائڈ پہ آپ کے ڈیٹیلز ہیں، یہاں پہ یہ ایفلیٹ لنک یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے، یعنی یہ آپ کا لنک ہے، کوئی آپ کی اس لنک سے اس پلیٹ فارم کو جوائن کرے گا تو آپ کا وہ آپ نے اس کو سپانسر کر رہے ہیں، اس کا مطلب اس کے اپ لائن میں آپ آ جائیں گے۔ تو اور یہ آپ کی ڈیٹیلز ہیں بھائی، ایتھیریم آپ کا والیٹ ہے، اور یہ چیزیں اسمارٹ کنٹریکٹ ایڈریس ہے، آپ کا والیٹ ایڈریس ہے، آپ کے ڈائریکٹ والیٹ ٹو والیٹ ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں، آپ کے ڈائریکٹ آپ کے والیٹ میں پیسے آئیں گے، آپ کے والیٹ سے جائیں گے، یہ تھرڈ پارٹی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے۔ اچھا، تو اب یہ جو 0.025 ہے، مثلا ایک بندہ یہ خریدتا ہے سب سے پہلے، اور وہ ایک بندے کو ریفر کرتا ہے، ایک بندے کو جب ریفر کرتا ہے تو وہ نیچے یہ فرسٹ جو ڈاٹ ہے اس میں وہ فل ہو جاتا ہے، اور اس کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ آپ کے والیٹ میں آ جاتی ہے، یعنی 100% ڈائریکٹ، یعنی وہ بھی جوائن کرے گا تو ظاہر ہے 0.025 سے ہی جوائن کرے گا، تو اس کے وہ 0.025 ڈائریکٹ آپ کے والیٹ میں آ جائیں گے وداؤٹ تھرڈ پارٹی، اور دوسرا بندہ جوائن کرے گا تو اس کا بھی آپ کے پاس آئیں گے، جب تیسرا جوائن کرے گا تو وہ آپ کے اپ لائن کو جائیں گے، یعنی آپ نے جس کا لنک یوز کیا ہے پہلے، جو آپ کا سپانسر ہے، آپ کے اوپر اپ لائن ہے اس کو جائے گا، اور آپ کا یہ ریسائیکل ہو کے ریفریش ہوگا۔ تو آپ کے ادھر میں انسٹرکشن میں آپ کو دکھاؤں گا، وہاں پہ آپ کو صحیح نظر آئے گا۔ یہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو فرسٹ آپ کا جس کو جوائن کرائیں گے اس کی بھی انکم آپ کو آئے گی، سیکنڈ والے کی بھی آپ کو آئے گی، جو تھرڈ ہے اس کا وہ آپ کے اپ لائن کو جائے گی، اور آپ کا یہ ریفریش ہو کے دوبارہ خالی ہو جائے گا، اور دوبارہ اسی طرح یہ سرکل میں لوپ چلے گا، اور دوبارہ خالی ہوں گے، پھر آپ ایک بندے کو جوائن کرائیں گے، ادھر آئے گا دوسرا، ادھر آئے گا تیسرا، پھر آپ کے اوپر والے کو ریفریش ہوگا، اسی طرح سارے سلاٹس اسی طرح کام کرتے ہیں۔ اور ایکس4 میں کیا ہے، ایکس4 میں آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پہ پہلے 2 ہیں پھر 4 ہیں، یہ کیسے کام کرے گا، اس میں آپ یہ ڈفرینٹ طریقے سے کرتا ہے، اس میں آپ کو مثلا اگر آپ کسی کو ریفر نہ بھی کریں تو یہاں یہ اس کو یعنی سپل اوور کہتے ہیں، سپل اوور ایک ٹرم یوز کر رہے ہیں اس میں، تو سپل اوورز کے تھرو یہاں آپ کی انکم ہوتی ہے، یعنی آپ کے جو ٹیم اپ لائن میں ہیں وہ صحیح کام کر رہے ہیں، ریکروٹنگ کر رہے ہیں پارٹیسپینٹس کی، تو ان کے سپل اوورز آپ کے پاس آ جاتے ہیں، یعنی آپ کے اپنے بھی آتے ہیں اگر آپ کام کر رہے ہیں تو ان کے سپل اوورز بھی ادھر آتے ہیں، تو یہاں پہ سپل اوورز آئیں گے، اور پہلا بندہ جو آئے گا اس کی انکم آپ کے اپ لائن کو جائے گی، دوسرا یہ جو اوپر کے 2 ہیں وہ دونوں آپ کے اپ لائن کو جائیں گے، اور نیچے کے فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ ہیں یہ ڈائریکٹ آپ کے والیٹ میں آئے گی، اور جو 6 ہے آخری نمبر پہ یہ دوبارہ آپ کے اپ لائن کو جائے گی، اور ریفریش ہو کے یہ سرکل میں کام کرے گا۔ تو یہ جو نیچے والا ہے فورسا، یہ اگر کوئی کام نہ بھی کرے لیکن انویسٹ کرے صحیح، یعنی اپنے جو سلاٹس ہیں وہ اوپن رکھے، تو سپل آورز آنے کا زیادہ چانس ہوتا ہے، تو اس میں ریفر نہ بھی کریں تو انکم ہو جاتی ہے۔ تو ٹوٹل اس کی اگر اوپن کریں تو آپ کو اس طرح لائٹ میں آپ کو نظر آئیں گی، آپ یعنی اب فورس آج 4 میں یہ ہے کہ آپ جتنے زیادہ سلاٹس خریدیں گے، انویسٹ کریں گے، اتنے زیادہ سپل آورز ملیں گے، یعنی اتنی زیادہ انکم ہوں گی۔ مثلا اگر کوئی جوائن کرتا ہے 0.025 سے جوائن کر کے وہ ویٹ کرتا ہے کہ بھائی بس مجھے سپل آورز ملے، تو 0.05 سے تو ہر کسی نے جوائن کیا ہوتا ہے، اور وہاں ٹریفک یعنی ہر کسی پہ ایکول ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے، تو وہ مشکل ہوتا ہے، تو اگر آپ کوئی اسی پہ بیس کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مہنگے سلاٹس خریدے، تاکہ وہاں رش کم ہوتا ہے، وہاں سلاٹس سپل آورز بھی جلدی اس کے پاس آ جاتے ہیں۔ اور یہ جناب اب رجسٹریشن کا جو طریقہ میں بتا رہا تھا کہ 0.025 سے آپ رجسٹر کریں گے تو وہ 0.025 کیا ہوں گے، ایک 0.025 X3 میں جائے گا، اور 0.025 X4 میں جائے گا، یعنی ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو کے یہ رن ہوگا، صرف فرسٹ کے لیے، اس کے بعد آپ کو الگ الگ خریدنے ہیں۔ تو یہ جو جس طرح کام کرے گا یہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ کے جو انکم ہے وہ آپ کے پاس، سیکنڈ بھی آپ کے پاس، تھرڈ آپ کے اپ لائن کو جائے گی، اور یہ دوبارہ رینیو ہوگا،
اور یہ جو 4x4 وہ اس طرح کام کرے گا کہ فرسٹ جو ہے آپ کو اپ لائن کو، یعنی آپ نے جس آئی ڈی سے یہاں پہ لاگ ان کیا اس کو، اور جو 2 ہے وہ بھی آپ کے اپ لائن کو، اور جو 3 5 اور 4 کی ہے وہ آپ کو پیمنٹ آئے گی، اور 6 یعنی آپ کی ری انویسٹمنٹ کے طور پہ یہ دوبارہ آئی ڈی پہ لگ جائے گی۔ اچھا، یہ کچھ ٹرمز ہیں، اور اب یہ چیزیں میں آپ کو آگے ڈیٹیل میں بتاؤں گا، تو باقی چیزیں آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، ٹائم نہیں ہے تو پھر ہم شارٹ اس کو کر رہے ہیں، اور ہم جاتے ہیں مین پینل پہ۔ یہ اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس بندے نے کسی کو ریفر نہیں کیا ہے، اگر اس نے ایک بندے کو ریفر کیا ہوتا تو یہ کیا ہوتا، یہاں سے اس کو فوراً انکم ملے گی، اور ادھر سے بھی ڈائریکٹ انکم ملے گی، اوپر کے دونوں۔ لیکن نیچے کیا ہے، نیچے یہاں پہ اس نے سپل آورز کے تھرو اس کو کتنے سپل آورز ملے ہیں، 1، یہ 2، یہ دونوں اوپر اس کے اپ لائن کو گئے ہیں، اور اس آئی ڈی کے اور اس آئی ڈی کے، ان دونوں کے پیسے اس کو یہاں پیمنٹ ہوئے ہیں، یعنی 0.025 ایتھیریم اور 0.025 ایتھیریم یہاں، یعنی اس کو 0.05 ایتھیریم پہ آ گئی ہے، حالانکہ اس نے کوئی کام نہیں کیا، بس جوائن کر کے رکھا۔ اب اس کے لیے کیا ہے کہ آپ جتنے زیادہ سلوٹس، اب ایک کام یہ ہو سکتا ہے اس میں، آپ ترقی کر کے آگے کیسے جا سکتے ہیں، اس میں یہ کرتے ہیں کہ مثلاً آپ خریدتے ہیں یہ 0.1 0.2 0.4 یہ تینوں خریدتے ہیں، اور آپ ان کے اپ لائن جو ہے آپ نے جس سے کے لنک سے خریدا ہے اس نے ابھی تک اس کو نہیں خریدا، تو آپ کی وہ جو انکم ہے وہ اس کے پاس نہیں جائے گی بلکہ اس کے اوپر والے کو، یعنی اسی طرح آپ کے ساتھ بھی ہوگا۔ آپ وہ کیسے ہوگا، یعنی آپ نے یعنی اس کو نہیں کھولا ابھی تک، اس میں انویسٹمنٹ نہیں کی، اور آپ کے تھرو، آپ کے لنک کے تھرو ایک بندہ جوائن کرتا ہے، اور وہ جلدی جلدی ارننگ کر کے وہ یہ اوپن کرتا ہے، وہ یہ یا پیسہ لگا کے وہ یہ اوپن کرتا ہے، تو اب اس سے جو انکم آنی چاہیے وہ آپ کو آنی چاہیے نا، تو آپ کو نہیں آئے گی کیونکہ آپ کا یہ سلاٹ اوپن نہیں ہے۔ وہ سلاٹ، اس سلاٹ کے پیسے آپ کو ملیں گے جو سلاٹ آپ نے اوپن پہلے سے رکھا ہوا ہے۔ اگر آپ نے یہ سلاٹ اوپن نہیں رکھا تو آپ کو اس کے پیسے آپ کو نہیں ملیں گے، بلکہ آپ کے اپ لائن کو ڈائریکٹ جائیں گے، اور آپ وہ پروفٹ مس کر دیں گے۔ سو آپ اگر جوائن کراتے ہیں نئے بندوں کو تو آپ ان سے آگے آگے ایک ایک سٹیپ آگے چلنا ہوتا تاکہ آپ کی پروفٹ مس نہ ہو۔ تو اب اینڈ میں ایک امپورٹنٹ چیز، اب آپ نے جوائن تو کرنا ہے لیکن کیسے کرنا ہے، ہر بندے سے کس کے آئی ڈی کے ساتھ کرنی ہے، کس ٹیم، اب یہاں پہ ٹیم بلڈ اپ ہوتی ہے، یہ چین سسٹم ہے، اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ کوئی ایسی ارننگ نہیں کہ یہاں پیسہ کہاں سے آتا ہے، یہ لوگ بولتے ہیں اب پیسہ یعنی اس کے اندر جو انہوں نے انویسٹ کیا آپس میں، مثلا میں انویسٹ کر کے آتا ہوں تو یہ کیا کرتے ہیں، ایک ہاتھ سے لے کے دوسرے ہاتھ میں دے رہے ہیں، اندر سسٹم بلاک چین ایسے کام کر رہا ہے، اس کے یعنی یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کے صرف آخری بندہ جو ہوگا اس چین کا اس کو کچھ نہیں ملے گا اگر وہ، کیونکہ اس کے بعد وہ رک جائے گا، تو یہ رکے گا نہیں، یہ کب رکے گا یہ نہیں پتا، ابھی تک 8 لاکھ لوگوں نے جوائن کیا اور ڈیلی دیکھ رہے ہیں ہزاروں میں لوگ اس کو جوائن کر رہے ہیں، تو یہ ڈرنے والی بات نہیں کہ میں آخری بندہ ہوں گا اور میرے بعد رکے گا، نہیں، اگر آپ اس کو جوائن کرتے ہیں اور جلدی آپ ریفر کرتے ہیں، لوگوں کو جوائن کراتے ہیں، تو آپ بہت تیزی سے کما سکتے ہیں پیسہ۔ آپ کیسے کما سکتے ہیں، یہاں میں کچھ آئیڈیز دکھاؤں گا، مطلب مثلاً 2 ہی کرتے ہیں، پتہ نہیں کس کی آئی ڈی ہے، یہ دیکھیں اس بندے نے کتنے ابھی تک کمائے ہیں، $1,79,000 اتنے اس نے کمائے، اس نے یعنی یہ اوپر کے بھی سارے کھولے ہیں، نیچے کے سارے کھولے ہیں اس نے۔ آپ اسی طرح جتنے زیادہ کھولیں گے اتنے زیادہ مطلب آپ کے پاس انکم آئے گی، مطلب سلاٹس اوپن آپ کریں گے تو۔ اور ایک اور آئیڈیا اگر چلو نیچے کو ہی دیکھ لیں تو پتہ نہیں یہ کون ہے، کوئی بھی ایگزامپل کے طور پہ ہو سکتا ہے آئیڈیز یہاں پہ کچھ ہوں۔ اب اس بندے نے یہاں پہ صرف 4 بندوں کو جوائن کرایا اور $933 اس نے کمائے ہیں، تو اور اس میں سے آپ دیکھ سکتے ہیں X3 سے اس نے صرف
87 कमाए, यानी इसने सिर्फ बंदे जो ज्वाइन कराए थे 4, ये जो एक इधर आया, एक इधर आया, एक इधर आया, तो इनसे सिर्फ $87 इसको मिले हैं। बाकी जो नॉन वर्किंग वाले थे ना स्पिल ओवर्स से, बाकी कुछ नहीं किया है उसने, जस्ट ये ओपन करके रखे हैं, तो इसको कितने मिले हैं, $846 इधर से मिले हैं इसको। इसी तरह यानी ये काम करता है सिस्टम। तो अब ज्वाइन कैसे करना है, अब बगैर देखे कोई बंदा ऐसे डायरेक्ट ज्वाइन नहीं करना है। इसमें जितनी आप अच्छी टीम को ज्वाइन करेंगे आपकी इनकम इतनी ज्यादा हो सकती है। आपके ऊपर वाला अगर आप सही काम कर रहा है तो तभी आपको स्पिल आवर्स मिलते हैं। मसलन आप किसी ऐसे चेन में जाते हैं जिसमें आपके ऊपर वाला भी काम नहीं कर रहा, उसके ऊपर वाला भी काम नहीं कर रहा, बस सबने पहले अपना फर्स्ट स्लॉट ओपन करके बैठे हुए हैं कि भाई हमें खुद ब खुद स्पिल आवर्स मिलेंगे, तो इस तरह कोई नहीं होता। तो आप किसी ऐसे टीम में जाना होता है आपको जो यानी रिक्रूट कर रहे हैं, तेजी से वो काम कर रहे हैं, नेटवर्किंग में तेज हैं, तो आप उनके बीच अगर आ गए हैं तो आपको फिर स्पिल आवर्स मिलते हैं, वरना तो आपको स्पिल आवर्स मिलने का चांस कम होता है। तो अगर आप खुद काम करने नेटवर्किंग में तेज हैं, काम करते हैं, तो फिर बेस्ट है। अगर अब इसमें ये है कि अगर आप इन्वेस्ट करते हैं और एक बंदे को आप ज्वाइन कराते हैं तो आपने जो इन्वेस्टमेंट की है वो 100% आपको रिटर्न होती है। यानी जाहिर है आपने मसलन 0.025 पहले लगा के खुद ज्वाइन किया है, आपको वही कम से कम बेसिक वापस चाहिए रिटर्न में, तो आप एक को ज्वाइन कराते हैं तो वो आपको फौरन आपको वॉलेट में आ जाते हैं। तो उसके बाद जो जितने बंदे आप ज्वाइन कराएंगे वो तो सारा एक प्रॉफिट में जाएगा। तो अगर आप बंदे ज्वाइन कराने में तेज हैं तो यह आपके लिए बेस्ट बेस्ट प्लेटफॉर्म है। और उनको भी कहें कि आगे इसी तरह टीम बिल्डअप, ये टीम जो मतलब अर्निंग होती है, टीम पूरी टीम अगर स्ट्रांग हो तो टीम के सब जबरदस्त तरीके से इससे कमाई कर सकते हैं। लेकिन अगर टीम आप किसी ऐसे चेन में है कि सब एक एक खोल के बैठे हुए हैं कि भाई हम सबको स्पिल आवर्स मिलेंगे, तो ये बहुत कम चांस होता है। तो अब ज्वाइन करने का तरीका मैं आपको नेक्स्ट को, ये वीडियो बहुत लंबी हो रही है, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, और मैं अगर हो सके तो लिंक भी दूंगा। मेरे लिंक में आप मैसेज कर सकते हैं, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। और मैंने जो ज्वाइन किया है मेरा अपलाइन, मैंने अभी तक इतना काम शुरू नहीं किया है, तो मुझे अभी तक जितनी अर्निंग हुई है वो वही उसी से हुई है कि जो स्पिल ओवर से हुई है, क्योंकि मेरा अपलाइन जो है वो सही काम कर रहे हैं, मैं उनके साथ अच्छी टीम में हूँ। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं और अच्छी टीम में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मैसेज कर सकते हैं, और हम आपको इसको ज्वाइन करने का तरीका पूरा प्रोसीजर मैसेज पे भी समझाएंगे। और मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट कोई वीडियो बनाऊं कि इसको कैसे ज्वाइन करना है। अब इन्वेस्टमेंट आप देखें, 0.025 इथीरियम कितने का होता है, ये चीजें मतलब इथीरियम की अगर अपनी वैल्यू भी देखें तो ये अभी कहते हैं कि कुछ सालों में, इस 1-2 सालों में ये बहुत टॉप पे जाएगी इथीरियम। अभी मैंने जब इसको लिया था तो इसकी प्राइस थी भाई $224, 2 हफ्ते पहले की बात है। और अब इसकी प्राइस हो गई है $285, यानी तकरीबन अभी 400 के लगभग है। तो यानी इसकी वैल्यू बढ़ रही है, और लोग कह रहे हैं कि 1-2 सालों में ये 5,000 $10,000 तक भी चली जाए। तो अगर आपके पास एक इथेरियम भी हो तो ये देखें, इसने, ये इथेरियम का मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसने कैसे मार्केट को गेन किया है। ये पिछले कुछ टाइम से ये कैसे ऊपर आ रहा है, इसकी वैल्यू में कैसे इजाफा हो रहा है। ये देखें पीछे, ये अगर आप पीछे जाते जाएं तो इथेरियम यानी ये बिल्कुल नीचे यानी 240 के रेंज में था। लेकिन अभी पिछले कुछ एक महीनों से ये, इसकी देखें आप ग्राफ देख सकते हैं, ये बिल्कुल नीचे से ये बिल्कुल इथेरियम की वैल्यू बढ़ रही है। और इस वक्त यहाँ पे 400 भी टच किया हुआ है, और ये मजीद ऊपर जाने का इम्कान है, अभी प्रिडिक्ट करने वाले कह रहे हैं, बाकी अल्लाह जाने। तो वैसे भी इसकी वर्थ बढ़ रही है। तो अगर आप 1-2 इथेरियम भी अगर आपके पास हो तो अगर ये 1000 तक जाए तो $2,000 आपको मिल सकते हैं। तो ये
جو جو انٹرسٹڈ ہیں آپ ہمیں کمنٹ کریں، میسج کریں، فیس بک پہ رابطہ کریں، جہاں بھی چاہیں، ہم آپ کو ایک اچھی ٹیم کے تھرو آپ کو سپورٹ کریں گے اور آپ کو آگے کیسے بڑھنا ہے یہ سب گائیڈ کرتے رہیں گے. تو باقی نیکسٹ جوائن کرنے کا ٹرسٹ والیٹ کے تھرو جوائن کرتے ہیں اور مختلف پلیٹ فارمس ہے اس کے تھرو جوائن کرتے ہیں، ہم آپ کو باقی ڈیٹیلز اس میں بتا سکتے ہیں. باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.